बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर आसिफ इजहार आपके साथ फिर एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेके, और जो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिस पर बहुत से लोग जो हैं अब वो डिस्कशन भी करते हैं, बहुत से लोग हमसे सवाल भी करते हैं कि अक्सर औकात पेशाब के बाद जो कतरे आते हैं ये क्या चीज़ होती है, क्या ये मनी का अखराज हो रहा होता है, क्या ये किसी बीमारी की अलामत होती हैं, क्या ये कमज़ोरी की अलामत होती हैं, या ये मर्दाना कमज़ोरी की अलामत होती हैं, इसके नुकसानात क्या हैं। अक्सर औकात जो है तो लोग इसको साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट इसका एक बहुत ज़्यादा होता है कि जब आप पेशाब से फ़ारिग होते हैं और पेशाब के बाद आपको कतरे आते हैं, और अक्सर ये मादा जो है ये गाढ़ा सा मादा होता है, और उसकी वजह से लोगों के जहन में अक्सर औकात ये ख्याल आ जाता है कि मेरी रगों में जो है तो कमज़ोरी है, और ये जो है तो सीमन का डिस्चार्ज हो रहा है या मनी का अखराज हो रहा है, और इससे जो है तो मेरी रगें कमज़ोर हो जाएंगी, मैं मर्दाना कमज़ोरी का शिकार हो जाऊंगा या हो चुका हूँ। और इसका एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट उन पर इतना आ जाता है कि इसकी वजह से जी मेरे पट्टे दुखते हैं और मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो बारहा रोज़ हम सुनते हैं, रोज़ हम अपने पेशेंट से सुनते हैं। तो आज मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ कि ये क्या चीज़ है। अगर आपको पेशाब के बाद कतरे आते हैं, कब ये मनी होती है, कब मनी नहीं होती, कब आपको पता चलेगा कि ये आपके लिए ख़तरनाक है नहीं है, तो ये वीडियो आखिर तक देखिए, आपका कंसेप्ट इंशाल्लाह बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। देखिए, जब भी पेशाब का अखराज होता है, आपका जो यूरेथ्रा है, जो ब्लैडर है और जो मसाना है, उस पे अल्लाह ताला ने एक स्ट्रक्चर, एक बंद बांधा हुआ है। वहाँ पर इस बंद को जब खोला जाता है तो आपके पेशाब का अखराज हो जाता है। जैसे ही पेशाब का अखराज ख़त्म हो, ये खुद ब खुद से ये बंद हो जाता है, ये स्फिंक्टर खुद ब खुद से बंद हो जाता है। उसके बाद अक्सर औकात थोड़े से कतरे जो यूरेथ्रा में रह जाते हैं, मसाने में रह जाते हैं, उनका अखराज एक नेचुरल अमल है जो कि पोस्चर के चेंज होने के साथ जब आप उठते हैं तो थोड़ा सा आपको फिर वो फील हो सकता है, तो ये कोई बीमारी की अलामत नहीं है। फिर अक्सर औकात देखा गया कि बहुत से लोग होते हैं वो समझते हैं कि जो ब्लैडर नेक है, यूरेथ्रा है, उसमें कमज़ोरी की वजह से, अक्सर औकात खांसी की वजह से, या जब वो भागते दौड़ते हैं एक्सरसाइज की वजह से आ जाता है, या कुछ लोग कहते हैं कि जब हम वजू करते हैं फिर से हमें ये चीज़ स्टार्ट हो जाती है। तो ये क्या हो सकता है? देखिए, अगर देखें तो ये नॉर्मल पेशाब जो ब्लैडर में स्टोर होता है, ब्लैडर के जो एक्टिविटी है उसके बढ़ने की वजह से ये नॉर्मल पेशाब के कतरे भी हो सकते हैं। बाज़ औक़ात ये गाढ़े महसूस होते हैं। उनमें कुछ वजूहात हो सकती हैं कि अगर ब्लैडर की इन्फ्लेमेशन हो जाए, अंदर से सिस्टाइटिस हो जाए, तो उसकी वजह से भी ये मवाद थोड़ा सा गाढ़ा हो सकता है। फिर जब ब्लैडर से यूरिन आता है, प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा के थ्रू गुजरता है, अगर प्रोस्टेट ग्लैंड में कोई मसला हो, प्रोस्टेटाइटिस हो, उसमें इन्फ्लेमेशन हो, या किसी भी वजह से आपका प्रोस्टेट ग्लैंड वो एक्टिवेट रहता है, तो प्रोस्टेटिक फ्लूइड इस यूरिन में शामिल होता जाता है, और ये प्रोस्टेटिक फ्लूइड आपको एक कैफियत देता है और आपको फीलिंग देता है कि जनाब ये मनी के कतरे हैं जो उनका अखराज हो रहा होता है। एक गाढ़ा सा फ्लूइड होता है जो कि मनी की रंगत का भी हो सकता है, और ये बिल्कुल प्योर वाइट ट्रांसपेरेंट भी हो सकता है। तो ये म्यूकस होता है या प्रोस्टेटिक फ्लूइड होता है जो आपके यूरिन में शामिल हो जाता है, और आपको ये फीलिंग होती है कि ये जो है तो मनी के कतरे हैं। मनी का अखराज पेशाब के साथ भी हो सकता है, क्योंकि आपके वेजिकल्स जो हैं, जो ग्लैंड्स हैं जो मनी बनाते हैं, वो भी अक्सर औकात भर जाते हैं, और जो गाढ़ा मनी होता है उसका अखराज जो है वो कुदरती तौर पर कर दिया जाता है जो आपके पेशाब में नॉर्मली आ रहे होते हैं। तो आपने अगर देखा होगा कि नॉर्मली भी यूरिन आरी की जो रिपोर्ट होती है उसमें अक्सर औकात उन लोगों में जिनका अंजाल बार बार नहीं होता, लंबे अरसे से नहीं हुआ होता, उनमें भी अक्सर औकात आपने देखा होगा कि स्पर्म सेल्स या डेड स्पर्म्स वो आपके यूरिन आरी के रिपोर्ट पर भी वो वाजे हो जाता है कि वो आ रहे होते हैं। ये भी कोई लाइफ थ्रेटनिंग या कोई बीमारी की कैफियत नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल अफराद में भी ये हो सकता है। तो अगर आपको ये कह दिया जाता है कि जी आपके पेशाब में जो है तो मनी का अखराज हो रहा है, आप कमज़ोर हो चुके हैं, आपकी रगें कमज़ोर हो चुकी हैं, इस तरह की बिल्कुल कोई बात नहीं है। ये बिल्कुल परफेक्टली एक नॉर्मल फिनोमिना भी हो सकता है। इसके अलावा और भी मुख्तलिफ फ्लूइड्स हो सकते हैं जो कि आपके ब्लैडर से, आपके प्रोस्टेट से, आपके यूरेथ्रा जो आपके पेशाब की नली है वहाँ पर भी अगर इन्फ्लेमेशन होती है, उसमें से भी जो म्यूकस है वो निकल सकता है, और ये गाढ़ापन या गाढ़ा फ्लूइड आपको फील हो सकता है। नॉर्मल सी बात भी हो सकती है, कुदरती तौर पर जब आप इंटरकोर्स के लिए तैयारी करते हैं तो आपका प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो एक्टिवेट हो जाता है, और आपका ये फ्लूइड आना स्टार्ट हो जाता है ताकि आपकी यूरेथ्रा की ल्यूब्रिकेशन हो सके। तो ये एक नॉर्मल सा अमर है, और बहुत से लोग इसको कमज़ोरी तस्वर करते हैं कि जब भी मुझे इस तरह के ख्यालात आते हैं या मैं उस एक्ट की तरफ जाता हूँ, हम बिस्तरी की तरफ जाता हूँ, तो पहले से ही
اخراج سٹارٹ ہو جاتے ہیں، تو یہ ایک نارمل عمل ہے جو کہ ہوتا ہے اور ایک پروٹیکٹیو میکینزم ہے. یہ تقریباً تمام مردوں میں نیچرلی یہ ہوتا ہے، تو اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یا آپ کو اگر آپ کے حکیم صاحب نے کہہ دیا کہ جی آپ کی تو رگیں کمزور ہو چکی ہیں اور آپ کا جو لڑکپن ہے یا بچپن ہے وہ جو ہے تو ایسے گزرا ہے یا ویسے گزرا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. رگوں کی کمزوری یا اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں البتہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر وہ ساتھ میں ہوں تو آپ کو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لینا چاہیے کہ یہ کسی بیماری کی علامات بھی ہو سکتی ہیں. روزانہ کی بنیاد پر بہت زیادہ اگر اس کا اخراج ہو رہا ہے تو یہ نیچرل نہیں ہوگا. آپ کو اپنے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے کہ آپ کو پروسٹیٹائٹس ہو سکتا ہے، آپ کو سسٹائٹس یعنی بلیڈر کا انفیکشن ہو سکتا ہے، آپ کو یوریتھرائٹس یعنی یوریتھرا کا انفیکشن یا انفلیمیشن ہو سکتی ہے، تو آپ کا ڈاکٹر اس کا علاج کرا سکتا ہے. پھر جناب آپ کو کوئی یورینری ٹریکٹ انفیکشن ہو سکتا ہے، یو ٹی آئی کے ساتھ بھی یہ چیزیں کامن ہوتی ہیں. پھر اگر اس فلوئڈ میں خدا نخواستہ آپ کو کہیں پہ بلڈ نظر آ جائے، یہ بیماری کی علامات یا زخم کی علامات ہو سکتی ہیں. یا خدا نخواستہ اس کے ساتھ آپ کو مسلسل بخار رہتا ہو، آپ کا وزن کم ہو رہا ہو، تو یہ کسی انفیکشن کی علامات ہو سکتی ہے. اگر آپ کا وزن کم ہو رہا ہے، یہ فلوئڈ زیادہ آ رہا ہے، مسلسل آ رہا ہے، تو یہ پروسٹیٹ کی بیماریوں، اور اگر عمر زیادہ ہو، وزن بھی کم ہو رہا ہے، کمر میں یا نچلی کمر میں شدید درد ہو رہا ہے، تو آپ کو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کر لینا چاہیے، کیونکہ یہ پروسٹیٹ کی مختلف قسم کی بیماریوں خصوصاً پروسٹیٹک کینسر کا بھی یہ اس کی علامات ہو سکتی ہیں. پھر جناب بات کرتے ہیں کہ ان سے کیسے بچا جائے. تو آپ اگر اپنے ہائیجین کا خیال رکھیں گے، پانی کا استعمال زیادہ ہو، بار بار آپ جا کے یورین کا اخراج کریں گے، اور آپ کا بلیڈر اگر صاف ستھرا ہو، آپ کا جو یورینری ٹریکٹ ہے وہ صاف ستھرا ہو، تو یہ چیزیں آپ کو کم سے کم فیل ہوتی ہیں. اگر آپ کو خدا نخواستہ پروسٹیٹائٹس یا سسٹائٹس یا اس طرح کی چیز ہے، اپنے ڈاکٹر سے علاج کرا لیا کریں، تو اس سے انشاءاللہ خاطر خواہ فرق پڑتا ہے. اگر آپ کو یوریتھرائٹس یا اس طرح کی بیماریاں ہیں، آپ کا ڈاکٹر اس کو علاج تجویز کر کے آپ کو ان چیزوں سے آپ کو بچا سکتا ہے. پھر جناب بات آ جاتی ہے کہ اگر یہ چیزیں آپ کو بار بار ہوتی ہیں یا آپ کی صحت اس کے ساتھ خراب ہے، یا جو چیزیں میں نے ذکر کی کہ ان میں خون آ رہا ہے، آپ کا وزن کم ہو رہا ہے، یا آپ کو یہ چیزیں بار بار ہو رہی ہیں، تو آپ کا ڈاکٹر تشخیص کرے گا کہ آپ کو کون سی بیماری ہے. نارملی دوائیوں کے علاوہ کیسے اس کا علاج کیا جائے، کہ اگر آپ کو خدا نخواستہ قبض اپنے آپ کو نہ ہونے دیں، کیونکہ جب آپ قبض کے ساتھ سٹرین کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کے بلیڈر پر بھی پریشر پڑتا ہے، اور یہ قطروں کا اخراج ہو جاتا ہے جو قبض کے ساتھ بھی نارملی ہو سکتی ہیں. اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں، اپنا وزن کم کریں، کیونکہ اس کے ساتھ موٹاپے کا آپ کے پیٹ کا جو پریشر ہے وہ آپ کے بلیڈر پر پڑتا ہے، اور آپ کے یورین کا اخراج ہوتا ہے، اور یہ قطرے جو ہیں یہ آتے ہیں. اگر آپ اسموکر ہیں، اگر آپ الکوہلک ہیں، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں. وزن میں کمی کریں، شوگر بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھیں، اور سب سے بنیادی چیز جو ہے سیکشول ہائیجین ہے، کہ صاف ستھری سیکشول پریکٹسز اپنائیں، اپنی شریک حیات تک محدود رہیں. اور خدا نخواستہ یہ چیزیں جو ہے یہ سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز بھی ہو سکتی ہیں، اور سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز اگر یہ آپ کو ہو سکتی ہیں، گونوریا آپ کو ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ ہیپاٹائٹس بی سی یا HIV ایڈز کا آپ شکار ہو سکتے ہیں. تو ہائیجین کا خیال رکھیے، سیکشول ہائیجین کا خیال رکھیے، اور سیف پریکٹسز اپنائیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.